बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआ से मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और ये देखिए आज का खूबसूरत वेदर, कितनी प्यारी धूप निकली हुई है। और आज टेम्परेचर जो था ना वो प्लस में था और मौसम काफ़ी चेंज हो गया है। आप लोग बताएं मेरे बहन भाई बच्चे आंटीज़ मेरी बेटियाँ, ख़ास तौर पे मेरी शरारती दोस्तें सब कैसी हैं? यकीनन खैरियत से होंगी। अल्लाह ताला सबको खैर खैरियत से रखे, अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, खुश रखे, अपने घरों में आबाद रखे, सारी तकलीफ से दूर रखे। और जो बीमार हैं अल्लाह उन्हें सेहत कामला अता फरमाए, आमीन। और देखें जी, ये तकरीबन टाइम था 2:45 का, अभी असर का टाइम नहीं हुआ था, तो मैंने ना एक छोटा सा कैप्चर बना लिया आप लोगों के लिए। आज मैं ना बड़े मज़े की एक बहुत ही जल्दी बनने वाली जो है ना रेसिपी आपसे शेयर करूँगी, राइस की। तो ये मैंने ना चावल जो थे ये रात को उबाले थे कि मैंने ये रेसिपी बनानी है। इसमें मैंने सारी सब्जियां डाली थी, जिसमें मेरे पास माइस थी, मकई थी, टमाटर मैंने काट के रखे हुए थे, ये रात को मैंने काट दिए थे। शिमला मिर्च 3 किस्म की थी। उसके अलावा हमारे पास रेड प्याज था, वाइट प्याज था और बंद गोभी थी। इसके साथ हम बनाएंगे आज अपने। और चार मैंने जो थे ना आप देख रहे हैं, सब्जियां जो है ना वो आप जो मर्ज़ी डालें। और साथ जो था वो चिकन भी था मेरे पास थोड़ा सा, आधा किलो चिकन था, 4 अंडे थे। और स्वीट चिली सॉस और हॉट चिली सॉस मैंने मिक्स की थी, 3 टेबल स्पून थी। लहसुन अदरक का पेस्ट था मेरे पास। और सोया सॉस इसके अंदर जाता है 1.5 टेबल स्पून, नमक जाता है, और काली मिर्च पिसी हुई जो हम घर में पीसते हैं ना वो मिर्च। इनके साथ हमारे बनेंगे राइस। और ये जो चिकन है इसके मैंने क्यूब्स काट लिए थे, ये रात ही को मैंने प्रिपरेशन कर दी थी कि मैंने कल ये वाली रेसिपी बनानी है और आप लोगों से शेयर भी करूँगी। इस तरीके से चिकन के पीसेस जो थे ना मैंने सारे काट लिए थे। आप देखें इसमें बच्चों के लिए, जिनके बच्चे सब्जियां नहीं खाते, कुछ बच्चे चिकन नहीं खाते, कुछ बच्चों को चावल नहीं अच्छे लगते, तो आप इस तरीके से उनको बना के दें। इजी वे भी है और बनाने में भी आसान और जल्दी भी बन जाती है ये वाली रेसिपी। तो इस तरीके से मैं ना बच्चों को बना के देती हूँ। खैर मेरे बच्चे तो सारी सब्जियां अल्हम्दुलिल्लाह खा लेते हैं, लेकिन अंडे भी इसमें हम डाल रहे हैं। और मसाले भी बहुत कम, सिर्फ काली मिर्च और नमक के साथ। ये देखें जी, मैं डाल रही थी कुकिंग ऑयल, ये मैंने तकरीबन 3 से 4 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डाला है। और इसमें हम सबसे पहले डालेंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट, जो मैंने जो ना बना के रखा हुआ है। मैंने रमज़ान की जो प्रिपरेशन की थी ना उसमें मैंने काफ़ी ज़्यादा बना के रख दिया था। अब लहसुन अदरक का पेस्ट हल्का सा पिंकिश कलर हुआ, अभी देखिए पूरे तरीके से ये गला भी नहीं था, हाफ़ गल गया था। तो मैंने इसमें अपना चिकन डाल दिया, चिकन के क्यूब्स डाल दिए। ये बच्चे अक्सर नहीं ना खाते ऐसे चिकन, तो आप चावलों में इस तरह डाल के बच्चों को दें। आप देखिए हाफ़ नमक जो था वो मैं डालूंगी और हाफ़ नमक मैं बाद में डालूंगी, क्योंकि चिकन को जब भी आपने फ्राई करना है ना उस वक्त उसमें नमक डाल दें, ताकि उसकी बोटी जो है ना वो अंदर तक उसका जो नमक का टेस्ट है वो चला जाता है और फ्राई भी बहुत अच्छी हो जाती है। आप देखिए लहसुन जो था वो अभी आपको नज़र आ रहा होगा, इसमें मैंने इसको रख दिया 8 से 10 मिनट, इसको मैंने उस पे ना दरमियानी आंच पे मैंने इसको चिकन को फ्राई किया। इधर जो था अब सिर्फ नमक डाला और अदरक लहसुन का पेस्ट है। इधर मैंने 4 अंडे फेंट लिए और इसमें मैं जो है ना शिमला मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा ज़रा टेस्ट हो जाए वो डाल रही हूँ, बहुत थोड़ा सा, ½ टी स्पून से भी कम शिमला मिर्च का पाउडर था, और थोड़ा सा नमक डाल दिया। और इस तरीके से मैं साथ इनको फेंट के इनको जो है ना छोटा छोटा सा बना लूँगी, क्योंकि ये भी राइस में जाएंगे। देखें ना कितनी चीज़ें हम अपने बच्चों को इस तरीके से खिला लेते हैं। मेरे तो माशाल्लाह बड़े हो गए हैं और खा लेते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। छोटा वाला बेटा जो है ना, हालांकि वो चावल नहीं खाता, वो तकरीबन कुछ 4-5 साल पहले पाकिस्तान गया है ना, वहाँ उसकी तबीयत ख़राब हुई थी चावल खाने के बाद। लेकिन उसके बाद उसने घर जब यहाँ वापस आया ना, बचपन में खाता था, उसने चावल खाने छोड़ दिए थे। लेकिन ये है कि अब उसने ये वाले चावल खाए थे। ये जो चिकन सॉरी एग थे, इनको मैंने छोटा छोटा सा ना पीसीस में कर लिया था। चिकन मेरा देखें कितने मज़े का फ्राई हो चुका है, कलर इसका चेंज हो गया। अब इसमें डालूंगी सारी सब्जियां।
سبزیوں میں مائز تھے، پیاز، شملہ مرچ، بند گوبھی، اور ساتھ میرے پاس شملہ مرچ 3 قسم کی تھی، ریڈ والی، گرین والی۔ وہ کلر اچھا لگتا ہے نا، بچوں کو دیکھنے میں بھی اچھا لگتا ہے، اور ویسے بھی شملہ مرچ میرے بچے بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ اب اس میں ہارڈ چلی ساس اور سویٹ چلی ساس 1.5 ٹیبل سپون، بلکہ 2 ٹیبل سپون سویٹ چلی ساس تھی، 1 ٹیبل سپون ہارڈ چلی ساس تھی، اور 2 ٹیبل سپون میرے پاس آئی تھنک سویا ساس تھا۔ فل بھری بھی نہیں تھی، لیکن چاول جو تھے وہ میرے پاس 1.5 کپ تھے، مطلب اتنے بنے تھے چاول کہ جو ختم ہو سکے، کیونکہ رات کو ابال کے رکھ دیں نا تو وہ اگلے دن اگر آپ اس طرح کے فرائیڈ رائس جس کو کہتے ہیں وہ بھی آپ ان کو نام دے سکتے ہیں۔ اور سفید مرچ، کالی مرچ اور نمک۔ کالی مرچ جو ہے یہ ان کو پہلے لنگڑی میں کوٹ لیتی ہوں، اس کے بعد میں ہلکا سا ان کو جو ہے نا مشین میں کر لیتی ہوں، دردر سی ہوتی ہے۔ اور دیکھیں اس کا ٹیسٹ کلر اب چینج ہو گیا۔ اب اس میں ڈالوں گی املی کا پلب، یہ وہ والی ہے جو میں نے آپ سے شیئر کی تھی، جس میں آلو بخارا ڈالا تھا، اور ساتھ جس میں نے کھجور ڈالی تھی، اور جس میں نے املی ڈالی تھی۔ آپ لوگوں سے ریسپی میں نے اپنی چٹنی کی شیئر کی ہے، یہ وہ ہے، تھوڑی سی بچ گئی ہوئی ہے، کیونکہ یہ جو ہے نا میں نے ساری جو تھی وہ کر دی تھی، اپنی فرینڈس کو بھیجی تھی، ان کو بھی اچھی لگی تھی یہ۔ اور یہ جناب ہمارا سارا کچھ چلا گیا۔ املی آپشن ہے اگر آپ کو پسند ہے، لیکن ایک کھٹا میٹھا سا ٹیسٹ آ جاتا ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا ہے میں اسپائسیز زیادہ نہیں ڈالے، تو رمضان میں کہتے ہیں زیادہ اسپائسیز اور زیادہ آئل کوشش کریں نہ کھائیں، پھر بھی نہ کرتے کرتے تو ہم لوگ کھا ہی لیتے ہیں۔ اور اس طریقے سے میں نے اس میں انڈے بھی ڈال دیا، اور اس کو پہلے میں چمچ نہیں ماروں گی تاکہ چاول میرے ٹوٹ نہ جائیں، اور اس طریقے سے اس کو میں اچھی طریقے سے مکس کروں گی۔ یہ اتنے ہی تھے کہ ماشاءاللہ 4 بچے تھے، میں اور میرے ہسبینڈ تو نہیں کھاتے، لیکن انہوں نے چیک کیا تھا کیونکہ وہ روٹی کھاتے ہیں۔ اور دیکھیں ابھی اس میں تھوڑا سا سوس بھی ہے، سوس ہم نے رکھنا ہے بالکل خشک نہیں بنانے۔ اور اس طریقے سے آپ نا ایک دفعہ ٹرائی کیجئے گا اور مجھے بتائیے گا کہ آپ کو یہ طریقہ کیسا لگا۔ پلیز ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، ایڈ کے ساتھ دیکھا کریں، اور لائک کا بٹن آپ لوگ پریس کرنا کیوں بھول جاتے ہیں؟ اکثر بہن بھائی بھول جاتے ہیں، بہنیں بھی بھول جاتی ہیں، بھائی بھی بھول جاتے ہیں، لیکن جو میرے روٹین میں دیکھتے ہیں نا میری ویڈیو، وہ ضرور لکھتے ہیں کہ انہوں نے ویڈیو جو دیکھی ہے لائک کا بٹن پریس کیا۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ اس طریقے سے آپ اپنے بچوں کو بنا کے کھلائیں، اور بس جاتے جاتے اتنے کہوں کہ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، پازیٹیو سوچیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے بچوں کا، اپنے ارد گرد کا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اور یہ دیکھیں جی سٹیم نکل رہی تھی، اور دیکھیں نیچے ذرا بھی نہیں لگے ہیں، لیکن ان کو میں نے 15 منٹ دم پہ بھی رکھے تھے۔ تقریباً 20 سے 25 منٹ میں آپ کا کھانا یہ جو ہے نا، آپ کی سبزیاں کاٹی ہوئی ہوں، چاول آپ کے ابلے ہوئے ہوں، تو آپ کی آرام سے بن جاتی ہے۔ یہ تھی میری آج کی چھوٹی سی پیاری سی ویڈیو، اچھی لگے تو اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کیجئے گا، اور مجھے اچھا سا کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو کیسا لگا۔ اوپر دیکھیں کیسی ڈیکوریٹ میں نے کیا، سیلیڈ بھی بچوں کا ساتھ ہو گیا، اور ساتھ بچوں کا میں نے کچا والا پیاز تھوڑا ڈالا، املی کی چٹنی ڈالی، اور مزیدار قسم کا ہمارا فرائیڈ رائس، ویجیٹیبل چکن فرائیڈ رائس ہمارے ریڈی ہو گئے۔ اور آج چاٹ مسالہ نہیں ہے، کیونکہ چاٹ مسالہ جو ہے نا وہ اکثر لوگ یاد کرتے ہیں۔ میری طرف سے اللہ حافظ۔